शहर में तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन की तैयारियां। 9 जोन में आए तजावजात पर रेड क्रॉस लगाए जाएंगे। कल से ऑपरेशन शुरू होगा। पहले रोज दाता गंजबक, शालामार जोन, सब्जाजार, अनारकली, वेलिंगटन रोड और उर्दू बाजार में ऑपरेशन होगा। मेयर, डिप्टी कमिश्नर और डीजी एलडीए कयादत करेंगे। वजीर अला पंजाब ने कब्जा माफिया और तजावजात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन की मंजूरी दे दी। ऑपरेशन ताकतवर माफिया से बिला इम्तियाज और बिला रियायत शुरू होगा। वजीर आजम इमरान खान की हिदायत पर शुरू की जाने वाली मुहिम हर सूरत कामयाब होनी चाहिए। वजीर आला उस्मान बुजदार का आला सतह के इजलास से खिताब। मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन और जिले इंतजामिया की बेडन रोड पर कार्रवाई। 32 दुकानों से 40 साइन बोर्ड उतार लिए। ऑपरेशन जारी। कोई ऐसा दिन देखना होगा जिस रोज हम यूटर्न डे मना सकें। कौन जानती है, उनके वोट पर डाका डाला गया। तब्दीली का नारा लगाने वालों ने भैंसे बेचने के अलावा कुछ नहीं किया। हमजा शहबाज का 124 की इंतखाबी मुहिम में निस्बत रोड पर जलसे से खिताब। कहते हैं, आप लोगों को कारकुन नहीं खानदान समझता हूं। नवाज शरीफ से मोहब्बत करने वाले 14 अक्टूबर को शाहिद खाकान अब्बासी को कामयाब कराए। लीगी उम्मीदवार शाहिद खाकान अब्बासी की 124 में भरपूर इंतखाबी मुहिम। अक्रम रोड पाकनगर में भग्गी पर पहुंचे। कारकुनों की जानिब से पुरतकल्लफ नाश्ते का एहतमाम। हमारे जो मौजूदा सेहत का निजाम है, हमारा जो स्कूलों का निजाम है, हमारा जो सिक्योरिटी सिचुएशन है, मिडिल क्लास इससे मुतमईन नहीं है। हमारी जो तमाम तर जदोजहद है वो इस सिस्टम को बदलने के ऊपर है। हमारी सादगी मुहिम पर तनकीद होती है। वजीर आजम हाउस की आर्ट फैन से फरोख करके कर्जा खत्म नहीं होगा। साबका हुकूमत 28,000 करोड़ रुपए का कर्जा छोड़कर गई। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस और तकरीब से खिताब। कहते हैं, सऊदी अरब को सी पैक में शामिल करने का मकसद सरमायाकारी करवाना है, जिससे रोजगार के मौके पैदा होंगे। मौतल ज्वाइंट सेक्रेटरी जरार हैदर के खिलाफ तहकीकात जारी हैं। फवाद चौधरी की तस्दीक। झूठ बोलकर आप एक दाव लगा सकते हैं, बार बार दाव नहीं लगा सकते। इमरान ने कहा था हमें रुलाएंगे, मगर हमें हंसा हंसा कर मार दिया। NA 131 से नून लीगी उम्मीदवार ख्वाजा साद रफीक का डिफेंस में खिताब। कहते हैं, वजीर आजम अपने सियासी मुखालिफिन को इंतकाम के शिकंजे में जकड़ना चाहते हैं। अगर वोट चोरी ना किया होता तो मेरे हल्के से गिनती होने दी जाती। ख्वाजा साद रफीक ने कैंची में भी जलसों से खिताब किया। NA 131 का जिमनी इलेक्शन का मार्का। PTI उम्मीदवारों हुमायूं अख्तर खान की इंतखाबी मुहिम। आरे बाजार में ताजरों से मुलाकातें। ताजर बरादरी का भरपूर हिमायत का ऐलान। ख्वाजा साद को धांधली करनी बहुत अच्छी आती है, अब हम रंगे हाथों पकड़ेंगे। अपने वोटर्स को इज्जत देते हैं और आइंदा भी इज्जत देंगे। हुमायूं अख्तर खान का वॉल्टन रोड पर कॉर्नर मीटिंग से खिताब। जबकि NA 124 से PTI उम्मीदवार गुलाम मोहियुद्दीन दीवान की गढ़ी शाहू में इंतखाबी मुहिम। जलसे के बाद खिलाड़ी खाने पर टूट पड़े। नवाज लीग ने भारी कमीशन के लिए अवामी मुफादात दाव पर लगा दिए। मुल्क में कानून और इंसाफ की हुक्मरानी कायम करेंगे। सीनियर सूबाई वजीर अब्दुल अलीम खान का PP 158 का दौरा। कारकुनों के घर पर पौधे भी लगाए। कहते हैं, सियासी तहरीक में कुर्बानियां देने वाले कारकुनों का भरपूर साथ देंगे। पाकिस्तान के हालात हमने ठीक करने हैं। पाकिस्तान के हालात जरूर ठीक। आज हम नियत कर लें कि हम इंशाल्लाह डैम बनाएंगे और मिलजुल के डैम बनाएंगे, तो ये हो ही नहीं सकता कि डैम बनाएंगे। सबको इल्म है, इमरान खान ने पैसा खाना है, ना ही कहीं और खर्च करना है। गवाही देती हूँ कि डैम बनने समेत लाखों काम होंगे। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद का PC होटल में डैम फंड रेजिंग तकरीब से खिताब। कहती हैं, कार्य खैर में हिस्सा डालने वालों पर वावेला नहीं करना चाहिए।
وزیر خارجہ نے جنرل اسمبلی سے جرات مندانہ خطاب کیا، بھارت کے جارحانہ رویے سے خطے کے امن کو خطرہ ہے، اقوام متحدہ کو بھارت کے متکبرانہ رویے کا احتساب کرنا چاہیے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا خیابان جناح میں الخدمت فاؤنڈیشن کی تقریب سے خطاب، بولے ہم پوری انسانیت کی خدمت کے لیے کمر بستہ ہیں۔ تھانہ لیاقت آباد کے علاقے میں معمولی جھگڑے پر فائرنگ، ایک شخص جاں بحق، دوسرا زخمی، ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے مقتول نعمان کی لاش تحویل میں لے کر مردہ خانے منتقل کر دی۔ جائیداد کے لالچ نے بھائی کا خون سفید کر دیا، شاہ کمال میں مقیم چھ بہنوں پر بھائی کا ہتھوڑے کے وار، تشدد کا نشانہ بھی بنا ڈالا۔ تشدد کی فوٹیج لاہور نیوز کو موصول، متاثرین کا پریس کلب کے باہر احتجاج۔ تھانہ وحدت کالونی میں مقدمہ درج کیا گیا، پولیس بھائی ندیم عرف لبھا کے خلاف کارروائی نہیں کر رہی، مظاہرین کا الزام۔ پولیس پیرو اور ڈالفن فورس عوام کو تحفظ فراہم کرنے میں ناکام، شہر میں ڈاکو راج برقرار۔ اربنس پورہ کے علاقے میں ڈاکو کار سوار فیملی سے لاکھوں مالیت زیورات اور قیمتی سامان لوٹ کر بآسانی فرار ہو گئے، سی سی ٹی وی فوٹیج لاہور نیوز کو موصول، پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ شیراکوٹ کی خاتون عطایت کی بھینٹ چڑھ گئی، مقبولہ بی بی نے چند روز قبل امجد کلینک بکر منڈی سے انجیکشن لگوایا، کولے پر زخم بننے کے بعد حالت خراب ہونے پر خاتون دم توڑ گئی۔ لاہوریے ہو جائیں ہوشیار، ہیلمٹ پابندی کے بعد اب ڈرائیونگ لائسنس کی چیکنگ ہوگی، موٹر سائیکلوں اور گاڑیوں کی فٹنس بھی چیک کرنے کا فیصلہ، اوور ہیڈ بریج یا زیبرا کراسنگ استعمال نہ کرنے پر جرمانہ ہوگا، سیف سٹی اتھارٹی نے کمر کس لی۔ موٹر سائیکل سرکاری بنی پرائیویٹ سواری، کینال روڈ پر ٹریفک پولیس کی ہیوی بائک پر سادہ لباس میں ملبوس شخص کے سیر سپاٹے، موٹر سائیکل سوار نے ہیلمٹ پر پابندی کی دھجیاں بھی اڑا دی، لاہور نیوز نے فوٹیج حاصل کر لی۔ سی ٹی او کیپٹن ریٹائرڈ لیاقت علی ملک کا نوٹس، ایس پی ٹریفک ہیڈ کوارٹر سے رپورٹ طلب۔ قانون کے محافظ ہی قانون شکن بن گئے، ہائی کورٹ کے احکامات نظر انداز، مال روڈ پر بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سوار پولیس اہلکار قانون کی دھجیاں بکھیرنے لگے، وارڈنز بھی اپنے پیٹی بھائیوں کو تحفظ دینے لگے، لاہور نیوز نے بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سوار کی فوٹیج حاصل کر لی۔ اور لاکھوں کے انڈے سارے کے سارے گندے، فوڈ اتھارٹی نے لکھوڑی میں 7 لاکھ گندے انڈے تلف کر دیے، ڈی جی فوڈ اتھارٹی کا گندے انڈے فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا عزم۔